कि ये टोटल और टोटल डिपेंड करता है कंपनी मालिक के ऊपर। जब वो किसी बंदे के लिए अप्लाई करता है तो वो वहाँ पर वाज़े तौर पर कहता है कि मुझे फ़लाने फ़लाने मुल्क के लोग चाहिए। अब जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जितना अच्छा काम करेंगे तो उतना पाक मुल्क का नाम रोशन होगा, और वहीं मालिक दूसरे पाकिस्तानियों के लिए जाकर डिमांड शो करेगा। फिर ये हमारे लोग। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है इस मरतबा जो सितंबर के महीने में इजरा हो रहे हैं उसमें जो मेडिएशन होता है वो क्या होता है। इस बारे में बहुत सारे दोस्तों के क्वेश्चन आ रहे थे, क्योंकि ये मेडिएशन का प्रोसेस ऐसा प्रोसेस होता है कि जो नए लड़के हैं उनको इन बारे में ज़्यादा मालूमात और पता वगैरह नहीं होता। मेरे दोस्तों, आप लोग जो कोरिया आने के ख्वाहिशमंद हो और जिन लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट जमा करा के रोस्टर के ऊपर उनका नाम अपडेट हो चुका है और HRD की तरफ से उनकी मंजूरी होने के बाद उनका जो 2 साल का टाइम है उनका जो टाइम स्टार्ट हो चुका है, और उसके बाद जब आपकी फ़ाइल अप्रूव हो जाती है तो फिर साल में कोरिया में 5 मरतबा सिलेक्शन होती है आप लोगों के वीज़े के लिए, आप लोगों के इजरा के लिए। जो 5 मरतबा होती है वो जब इजरा के टाइम होते हैं वो 5 दिन या 6 दिन का टाइम होता है जिसमें वो इजरा किए जाते हैं। यानी कि होते भी 4 से 6 दिन का टाइम है और साल में होते भी 5 मरतबा हैं, और उसी में आप लोगों का जो है ना ये मेडिएशन का प्रोसेस आता है। मेडिएशन में वही लोग शामिल होते हैं जिन लोगों ने टेस्ट पास करके सारा कुछ करा के अपनी फ़ाइल वगैरह जमा करा देती होती है, और उसके लिए उन्होंने HRD की जो मंजूरी हो जाती है जब उनका जॉब रोस्टर पे नाम शो हो जाता है। तो जिन लोगों ने अपनी फ़ाइल वगैरह जमा करा दी है, या जिन लोगों ने अपने जिनके रोस्टर के ऊपर नाम शो हो चुका है, तो इन सभी लोगों को चाहिए कि अपने पासपोर्ट और पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड के ऊपर EPS की जो वेबसाइट है उसके ऊपर अपनी ID बना लें। उस ID के ऊपर आपका ये सारा प्रोसेस नज़र आ जाता है कि अब आपका मेडिएशन कब हो रहा है या कहाँ तक है, हुआ है या नहीं हुआ। आगे इजरा का जो प्रोसेस होता है, फिर जो सेंडिंग का जो प्रोसेस होता है, वो सारा आपकी ID के ऊपर आपको खुद ब खुद नेट के ऊपर शो हो जाता है, जो कि बिल्कुल आसान और सारा कुछ आसान तरीका होता है। इसमें आपकी ID और आपका पासवर्ड बड़ा अहम होता है, उससे आप ना भूलिएगा, क्योंकि फिर ये रीसेट करने में बहुत आपको मुश्किल और परेशानी होती है। मेडिएशन का प्यारे दोस्तों प्रोसेस ये होता है कि जिस दिन इजरा की डेट होती है, यानी कि जिस दिन जब ये मालिक अप्लाई करते हैं वर्कर के लिए, तो फिर मालिक को बंदा बुलाने के लिए, बंदा लेने के लिए वो 3 तरह के तरीके देते हैं। उनमें से एक तरीका ये होता है कि ये जो अब यानी कि आज 3 सितंबर से लेकर 6 सितंबर तक जो 4-5 दिन का टाइम है, हर मालिक का टाइम मुख्तलिफ होता है। सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक, किसी को 2 बजे बुलाते हैं, किसी को 4 बजे, किसी को 1 बजे, यानी कि हर किस्म का उनके हिसाब के मुताबिक होता है। तो जब वो मालिक यानी कि एक दफ़ा एक तरीका ये होता है कि उसे खुद वहीं पे बुलाते हैं नदमों में कि आप आएँ और बंदे को जो आपको सेलेक्ट करना है बंदा सेलेक्ट करके लेकर जाएं। तो वहाँ जाकर जो बंदा जिन लोगों की फ़ाइल को देखता है, या एक बंदा अगर मालिक ने अप्लाई किया है और उसे 4 लोगों की जो फ़ाइल मिली है, तो इस प्रोसेस को मेडिएशन कहा जाता है। यानी कि जब वो मालिक आपको फ़ाइल दिखाता है तो उसी टाइम आपकी जो ID के ऊपर है वहाँ पर शो हो जाता है कि आपकी फ़ाइल किसी कंपनी वाले ने देखी है या किसी कंपनी वाले के पास गई हुई है। और दूसरा सिलेक्शन का प्रोसेस ये होता है कि वही मालिक जो है ना अपनी कंपनी के अंदर ही, अपनी कंपनी के पास ही वो लड़कों की फैक्स मंगवा लेता है। अगर वो एक बंदे ने अप्लाई किया हुआ है तो उसे 4 लड़कों की या 3 लोगों की तस्वीर भेजी जाती हैं। तो वो मालिक की जब वो तस्वीर जो फैक्स वगैरह करते हैं उस लड़कों का डाटा, तो उसी वक्त वही डाटा आपकी ID के ऊपर भी शो हो जाता है कि आपकी फ़ाइल किसी मालिक ने जो है ना बुलाई हुई है और ली हुई है। तो अब वो मालिक की मर्ज़ी है कि उन 4 में से एक कौन से लड़के को सिलेक्ट करता है। तो ये भी एक मेडिएशन टाइप है, यानी कि एक मालिक खुद जाता है लेने के लिए,
دوسرا مالک وہ فیکس کے ذریعے پیپر منگوا لیتا ہے، 2 بندوں کا اپلائی کیا ہے تو 8 بندوں کی فیکس جاتی ہے، 3 کا کیا ہے تو 12 کی، یعنی کہ اس طرح تعداد بڑھتی جاتی ہے۔ اور مالک کو یہ بھی اختیار ہوتا ہے کہ اگر مالک کہتا ہے کہ نہیں مجھے ان میں سے لڑکے کوئی پسند نہیں ہے تو مجھے اور سینڈ کریں، تو وہ مالک کو اور بھی لوگوں کی سینڈ کر دیں کہ جتنے لوگوں کی وہ سینڈ کرتے ہیں اسی ٹائم آپ کی آئی ڈی کے اوپر بھی شو ہو جاتا ہے کہ آپ کے ڈاکومنٹس کسی کمپنی میں گئے ہوئے ہیں۔ یہ مالک کی مرضی ہے، مالک اسے 1 دن رکھتا ہے، 2 دن رکھتا ہے، 3 دن رکھتا ہے۔ جب جس لڑکے کو مالک کا دل کرے گا وہ سلیکٹ کرے گا تو باقی جو فائل ہیں وہ فائل ان لڑکوں کی واپس آ جائے گی۔ یہ جو آپ کو آپ کی آئی ڈی کے اوپر میڈیشن کا شو ہوتا ہے کہ آپ کے، اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کی جو فائل ہے اس کو اب پاؤں لگ گئے ہیں، اس کو چلنا شروع کر دیا ہے، اور کوئی بھی مالک آپ کو سلیکٹ کر دیتا ہے۔ مالک کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کو سلیکٹ کرتا ہے۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ مالک کو یہ اختیار دیا جاتا ہے، جس طرح آپ لوگوں کی آئی ڈی ہوتی ہے ای پی ایس کی، اسی طرح مالکوں کو بھی اپنی کمپنی کی ای پی ایس کی آئی ڈی ہوتی ہے، تو وہ اس کے اوپر بھی خود بیٹھ کر وہ سلیکشن کر سکتے ہیں کہ انہیں بندے 6 پکچر چاہیے، نیوز چاہیے، جو بھی پاس کیا ان میں سے چاہیے، یعنی کہ وہ مالک کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ یعنی کہ یہ 3 طریقے دیے جاتے ہیں مالک کو بندہ لینے کے لیے، جو کہ E9 پروسیس کہتے ہیں، تو وہ اپنے پاس بندے کو 4 سال 10 مہینے ویزا لینے کے لیے بندے کی سلیکشن کرتا ہے۔ اب جس بندے کا میڈیشن ہوتا ہے یا جس بندے کی فائل کسی کمپنی میں جاتی ہے اور مالک اسے سلیکٹ نہیں کرتا، تو ایچ آر ڈی اور ای پی ایس کوئنگ ندمبو والوں کی یہ بہت بڑی خوبی ہے کہ اس بندے کی فائل کو زیادہ پریفر کرتے ہیں ان لوگوں کے نسبت جن کی ابھی فائل جاتی نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک پروسیس شروع ہو جاتا ہے۔ اگر وہ مالک انہیں پسند نہیں کرتا یا نہیں رکھتا، یا 4 بندے کی فائل جاتی ہے اور وہ 1 بندے کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، تو باقی 3 کی فائل جو ہے جب وہ دوسرے مالک نے اپلائی کیا ہوتا ہے وہ اس کے پاس بھیج دیتے ہیں، یعنی کہ وہ فائل گھومتی رہتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ اسے سینڈ کی ہے مالک کو اور دوبارہ اس کو رکھ دیں اور دوسرے بندے کی فائل کر دیں، اس طرح نہیں کرتے۔ جس بندے کی ایک دفعہ فائل چل پڑے تو وہ جب تک اس کا مالک سلیکٹ نہ کرے اس وقت تک اس بندے کی جو ہے نا فائل وہ گھومتی رہتی ہے۔ ابھی یہ 4-5 دن کا جو ٹائم ہے، باقی 3 دن رہ گئے، تو آپ دیکھیں گے کچھ لڑکے ایسے بھی ہوں گے جن کی فائل 2-3 دن کمپنیوں میں گئی ہوگی۔ جب آپ چیک کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کی کمپنی کا نیم وغیرہ بھی آ جاتا ہے، جو کہ یہ اچھی بات ہے۔ اور چوتھا یہ ہوتا ہے کہ جن لڑکوں کا ٹائم کم رہ رہا ہوتا ہے تو حتی الوسع ایچ آر ڈی اور ندمبو والے کوشش کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو فائل کو زیادہ آگے کیا جائے، کیونکہ ان کے پاس ٹائم تھوڑا ہوتا ہے، انہوں نے محنت کی ہوتی ہے، امتحان پاس کیا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ان لوگوں کو بھی زیادہ پریفر کیا جاتا ہے۔ 2020 اور 2021 اور 2022 کے کافی سارے ایسے لڑکے ہیں جن کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطے ہیں، کہتے ہیں ہمارا ٹائم تھوڑا ہے، تو بھائی جان گھبرائیں نہ، امجد بھائی نے اور ہم نے مل کر اپنی طرف سے جو کوشش کی ہے، انشاءاللہ امید ہے کہ کچھ دنوں میں آپ لوگ دیکھیں گے ان اجراء میں کہ آپ کو وہ کوشش کا رزلٹ بھی نظر آئے گا، باقی آپ لوگوں کا نصیب ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اس پروسیس میں جب وہ سلیکٹ مالک کسی کو کر دیتا ہے تو وہاں پر جو آپ کی جو آئی ڈی ہوتی ہے وہاں پر آپ کو شو ہو جاتا ہے کہ مالک نے سلیکٹ کر لیا، یعنی کہ اجرا کی ڈیٹ کا وہ شروع کر دیتے ہیں، مطلب ہے سلیکٹ کر لیا ہے۔ اس کے بعد ہوتی ہے سینڈنگ مطلب ہے کہ کوریا سے آپ کے کاغذات واپس پاکستان جاتے ہیں، جو کنٹریکٹ ہوتا ہے وہ مالک سائن کر کے بھیجتا ہے، جس کے اوپر آپ میں نے بھی اس کنٹریکٹ کے اوپر سائن کرنے ہوتے ہیں۔ تو اس کنٹریکٹ کو سینڈ کرنے کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ 3 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے۔ ان 3 مہینوں کے اندر مالک کی مرضی ہے، وہ کینسل بھی کر سکتا ہے، مالک بھیجے یا نہ بھیجے، کیونکہ جب مالک بندہ ندمبو سے لیتا ہے تو اس وقت مالک آفس کی فیس دیتا ہے۔ آپ لوگوں کی ایک فیس ہوتی ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 40,000 سے لے کر 60,000 یا 80,000 کے قریب ہوتی ہے، جو مالک آپ کو بلانے کے اوپر گورنمنٹ کو فیس ادا کرتا ہے۔ سمجھ لیں کہ یہیں صرف آپ لوگوں کی فیس ہوتی ہے۔ تو جب وہ مالک ادا کرتا ہے اسی ٹائم آپ کا جو کنٹریکٹ ہوتا ہے وہاں پر فارورڈ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک پروسیس ہوتا ہے میڈیشن کا، جو آپ لوگ بار بار کویشچن کر رہے تھے کیونکہ آپ لوگ نئے ہو، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ امید رکھیں۔ اور آج کی ڈیٹ میں بھی جو دیکھنے میں آیا ہے بہت کم اجرا ہو رہے ہیں پاکستانیوں کے، اس کی سب سے مین اور اہم وجہ یہی ہے کہ یہ ٹوٹل ڈیپینڈ کرتا ہے کمپنی مالک کے اوپر
जब वो किसी बंदे के लिए अप्लाई करता है तो वो वहाँ पर वाज़े तौर पर कहता है कि मुझे फ़लाने फ़लाने मुल्क के लोग चाहिए। अब जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जितना अच्छा काम करेंगे तो उतना पाक मुल्क का नाम रोशन होगा, और वहीं मालिक दूसरे पाकिस्तानियों के लिए जाकर डिमांड शो करेगा। फिर ही हमारे लोगों की तादाद यहाँ पर बढ़ सकती है। नई वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी।